रहमान रहीम। थैंक यू मिस्टर स्पीकर। जनाब स्पीकर, कहाँ से शुरू करूँ और कहाँ पे ख़त्म करूँ? इस मुल्क के हालात जो हैं वो सारों के सामने हैं। कोई उस पर नज़र डालना चाहे या कोई उस पर नज़र फेरना चाहे वो अलहदा बात है, लेकिन इस वक्त जो हमारे अवाम के हालात हैं वो किसी से छुपे हुए नहीं हैं। जिस हद तक महंगाई इस मुल्क में हो गई है, जिस हद तक लोड शेडिंग इस मुल्क में हो रही है, और जो पेट्रोल की प्राइसेस के साथ हर रोज़ इजाफा किया जा रहा है, इसमें हमारी अवाम का क्या कसूर है? जनाब स्पीकर, मेरी उम्र कम है और मेरा सियासी तजर्बा भी कम है, लेकिन जो पिछले 4-5 साल में मैंने सीखा है वो ये है कि हम सियासतदानों का जो ज़मीर है ये अक्सर अपोजिशन में जागता है। हम लोग जब हुकूमत में आते हैं तो हम इस ज़मीर को भूल जाते हैं। जब हम अपोजिशन में देखते हैं तो महंगाई की बात भी होती है, लोड शेडिंग की बात भी होती है, पेट्रोल की बात भी होती है, लेकिन जब हुकूमत में आते हैं तो इन सब चीज़ों पे पर्दा डालते हैं, इन सब चीज़ों पे खामोश हो जाते हैं। 4 महीने पहले इसी हुकूमत ने कहा था कि पेट्रोल 70 रुपये फी लीटर होना चाहिए। 4 महीने बाद आज हुकूमत में आए हैं तो अवाम इंतज़ार कर रही है कि वही ज़मीर वापस जाके जिसने 70 रुपये का पेट्रोल कहा था होना चाहिए। 1 घंटा लोड शेडिंग होती थी पाकिस्तान में तो चीखें निकलती थी। आज अवाम उसी ज़मीर का इंतज़ार कर रही है कि वो ज़मीर वापस जागे, लेकिन ज़मीर जागने को आता नहीं है। आज हमारे मुल्क में जो अवाम का हालात हैं, आज एक आम आदमी जब निकलता है वो इस बात से परेशान होता है कि रात की रोटी मैं कहां से पूरी करूंगा। जब एक आदमी बाहर निकलता है वो ये सोचता है कि रात को मैं अपने बच्चों को खाना कहां से लाके दूंगा। और आज के हुक्मरान कहते हैं कि चाय की 1 प्याली कम कर लो। आज चाय की प्याली 1 कम करा रहे, कल दिन की रोटी 1 कम कराएंगे और परसों कहेंगे कि सांस भी आराम आराम से लो। इन्होंने इस मुल्क में अवाम का जीना मुश्किल कर दिया है जनाब स्पीकर। और जनाब स्पीकर, जब इन्होंने लॉन्ग मार्च की, कराची से लॉन्ग मार्च हुई थी महंगाई के खिलाफ, लाहौर से लॉन्ग मार्च हुई थी महंगाई के खिलाफ, और जब पीटीआई ने, जब तहरीके इंसाफ ने लॉन्ग मार्च की तो इन्होंने स्टेट को इस्तेमाल करके उनको रोकने की कोशिश की, उन पे शेलिंग करवाई, उन पे लाठी चार्ज करवाई। जनाब स्पीकर, मेरा आपसे ये सवाल है कि जिनके ऊपर शेलिंग हुई, जिनके घरों में रेड पड़े, क्या वो इस मुल्क के शहरी नहीं थे? क्या उनका हक नहीं है कि वो एहतजाज कर सके? जब आप लोग कराची से चले थे, जब आप लोग लाहौर से चले थे, आपके रास्ते में एक रुकावट नहीं आई, लेकिन जब पीटीआई ने यहां पे लॉन्ग मार्च का फैसला किया था, उनके कारकुन गिरफ्तार भी हुए, उनके घरों में रेड भी हुए, उनके ऊपर शेलिंग भी हुई, उनके ऊपर लाठी चार्ज भी हुई। क्या ये हमारे मुल्क का कानून है कि आज हमारी अवाम हमारे पुलिस के सामने आके खड़ी होगी? क्या हम स्टेट के साथ मुकाबला करेंगे? हमारे मुल्क में हमें अमन चाहिए, हमें सुकून चाहिए, लेकिन सुकून इस तरह नहीं आता जनाब स्पीकर कि आप अवाम के आगे पुलिस को दीवार बना के खड़ा करें। जनाब स्पीकर, हमारे मुल्क में जो महंगाई का तूफान है, हर हुकूमत आके पिछली हुकूमत को जिम्मेदार ठहराती है, लेकिन कब तक हम पिछली हुकूमतों को जिम्मेदार ठहराएंगे? आज जिस तरीके से ये हुकूमत बनी है, जिस तरीके से ये लोग ताकत में आए हैं, मेरा इनसे सवाल है कि जो ज़मीर इनका 4 महीने पहले जागा था, वो ज़मीर आज किधर है? आज अवाम इनकी तरफ देख रही है और ये हंसी मजाक करके महंगाई को टाल देते हैं। और जनाब स्पीकर, यहाँ पे बजट में कहा जाता है कि आप बहस करें बजट के ऊपर, आप हेल्दी डिबेट करें बजट के ऊपर, लेकिन डिबेट और बहस तो उनके साथ की जाती है जिनके बस में हो। आप यहाँ पे IMF का एक नुमाइंदा ला के बैठा दें, उससे हम बहस भी करेंगे, उससे हम डिबेट भी करेंगे, लेकिन जब बजट बनाना इनके बस में नहीं है, जब मुल्क चलाना इनके बस में नहीं है, तो हम डिबेट किसके साथ करें? हम
مشاورت کس کے ساتھ کریں؟ جناب اسپیکر، وقت دور نہیں ہے جب ہم سب کو عوام کی عدالت میں جانا ہے، تب نہ بیرونی طاقتوں کی مداخلت ہوئے گی، نہ تب ڈالروں کی طاقت ہوئے گی، تب صرف عوام کا فیصلہ ہوئے گا، اور عوام نے فیصلہ کرنا ہے اپنے حق کے لیے۔ عوام نے یہ نہیں دیکھنا کہ بیرونی طاقتیں کس کے ساتھ ہیں، عوام نے یہ نہیں دیکھنا ڈالر کس کے پاس ہے، اور انشاءاللہ مجھے پوری امید ہے کہ عوام ہماری جو فیصلہ کرے گی وہ فیصلہ ہوئے گا عمران خان کا فیصلہ، وہ اسی حکومت کا فیصلہ ہوئے گا جس کو اس ملک سے نکالا گیا تھا، جس کو اس حکومت سے نکالا گیا تھا، اور واضح طور پہ انشاءاللہ تعالی دوبارہ وہی حکومت اکثریت کر کے یہاں پہ آئے گی۔ مہربانی۔ تھینک یو۔ محترمہ طاہرہ بخاری صاحبہ۔ محترمہ طاہرہ بخاری صاحبہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب تعریفیں اس رب ذوالجلال کے نام جس کے قبضہ قدرت میں کائنات کا سارا نظام ہے۔ شکریہ جناب اسپیکر صاحب کہ آپ نے اس اہم موضوع پر مجھے اسپیچ کرنے کا موقع فراہم کیا۔ ہجوم دیکھ کر رستہ نہیں بدلتے ہم، کسی کے ڈر سے تقاضا نہیں بدلتے ہم، ہزار زیر قدم راستے ہوں خاروں کے، جو چل پڑے تو ارادہ نہیں بدلتے ہم۔ جناب اسپیکر صاحب، ہر ایک کو معلوم ہے کہ ہمیں تباہال معیشت کو درست راہ پر گامزن کرنے کا انتہائی مشکل چیلنج درپیش ہے۔ پچھلے پونے 4 سال میں معاشی عدم استحکام جاری تھا، تاریخی مہنگائی اور غیر ملکی زر مبادلہ کی مشکلات، زیادہ لاگت پر بدریغ قرضوں کا حصول، لوڈ شیڈنگ اور اوپر سے مسائل کا حل نکالنے میں ناکام سابقہ حکومت نے عوام کی زندگیوں کو مشکلات سے دوچار اور شکستہ حال بنا دیا تھا۔ گزشتہ پونے 4 سال کی بد انتظامی کی وجہ سے پاکستان مہنگائی کے حساب سے دنیا کے بڑے ملکوں میں نمبر 3 پر آ گیا۔ 7.5 کروڑ لوگ غربت کی زندگی بسر کرنے پر مجبور ہو گئے۔ ان میں 2 کروڑ کا اضافہ پچھلے پونے 4 برس میں ہوا، جبکہ اسی دوران 60 لاکھ لوگ بے روزگار ہو چکے ہیں۔ اپنے پونے 4 سال کی مدت میں سابقہ حکومت نے 20,000 ارب قرض لیا، جو کہ سابقہ 71 سال میں لیے گئے قرضوں کے 80% کے برابر ہے۔ جناب اسپیکر صاحب، پونے 4 سال میں ملک ایک ایسے ضدی شخص کے ہاتھ میں تھا جس نے نہ صرف ملک کو نقصان پہنچایا بلکہ ملک کے ساتھ عوام کے جذبات اور اسلامی اقتدار کو بھی پامال کیا۔ سابقہ وزیر اعظم کی تقاریر میں تسلسل کے ساتھ ریاست مدینہ کا ذکر کیا گیا، لیکن کام اس کے مخالف کیے گئے۔ دین کا نام استعمال کر کے لوگوں کے جذبات کو ابھارا گیا، اور سابق وزیر اعظم نے بار بار دین کی بے توقیری کی اور متعدد اسلامی شخصیات کی بھی بے حرمتی کی۔ نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندہ زن، پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا۔ جناب اسپیکر، لاہور کے کارکنوں کے اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے سابق وزیر اعظم نے یہاں تک کہہ دیا کہ جس طرح اللہ تعالیٰ اپنا پیغام لوگوں تک پہنچانے کے لیے اپنے نبی بھیجتا ہے، وہ انبیاء اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچاتے ہیں۔ اسی طرح میں تم لوگوں کو کہہ رہا ہوں کہ میرا پیغام لوگوں تک پہنچاؤ۔ اس کے علاوہ ایک اجتماع میں کہا کہ جو لوگ عمرے پر گئے ہیں ان کو نہیں جانا چاہیے تھا، بلکہ یہ